रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद शुएब यार खान। आप देख रहे हैं न्यूज़ वन। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज करेंगे सबसे पहले बड़ी खबर लाहौर हाई कोर्ट से, जहां पर अदालत ने इलेक्शन कमीशन को पंजाब में इंतखाबात की तारीख देने का हुक्म दे दिया। वाज़ेह किया कि आइन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन 90 रोज में इलेक्शन कराने का पाबंद होगा। अहम खबर है लाहौर हाई कोर्ट से, जहां पर एक बड़ा फैसला सामने आया। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को पंजाब में इंतखाबात की तारीख देने का हुक्म दिया और वाज़ेह किया कि आइन के मुताबिक इलेक्शन कमीशन 90 रोज में इलेक्शन कराने का पाबंद होगा। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस जवाद हसन ने पंजाब में इलेक्शन की तारीख का ऐलान न करने के खिलाफ दरखास्तों पर समाअत की। चीफ सेक्रेटरी पंजाब, IG पंजाब और सूबाई इलेक्शन कमिश्नर पंजाब सईद गुल अदालत में पेश हुए। चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब ने अदालत को बताया कि हमने अपनी तजवीज़ इलेक्शन कमीशन को दे दी हैं। हम इलेक्शन कमीशन और अदालत के फैसले और आइन के आर्टिकल 220 पर अमल दरामद के पाबंद हैं। जस्टिस जवाद हसन ने कहा, अदालत को बस आपकी यकीन दहानी चाहिए थी। इलेक्शन कमीशन के वकील शहजादा मजहर ने बताया कि इलेक्शन की तारीख देना इलेक्शन कमीशन का काम नहीं। पुलिस और जुडिशरी समेत दीगर इदारों ने अमला देने से माजरत की है। इलेक्शन कमीशन ऐसे हालात में कैसे इलेक्शन करा सकता है? हमारे पास फंड्स नहीं। हमें इलेक्शन कराने के लिए 14 बिलियन रुपए की जरूरत है। मुल्क में सिक्योरिटी खदशात के पेश नजर इलेक्शन कराना मुश्किल है। हुकूमत को माली मुश्किलात का सामना है। हमें इलेक्शन के लिए फंड्स और स्कूल स्टाफ चाहिए। कानून में इलेक्शन की तारीख मौखिर हो सकती है। कौमी और सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन एक दिन न हो तो शफाफ इलेक्शन नहीं हो सकते। पंजाब असम्बली के इलेक्शन पहले हों और कौमी असम्बली के बाद में तो पंजाब में निगरां हुकूमत नहीं होगी। आइन में कहीं नहीं लिखा कि इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात की तारीख देगा। गवर्नर पंजाब के वकील शहजाद शौकत ने कहा कि गवर्नर ने आर्टिकल 105 के तहत एडवाइस पर अमल करना होता है। अगर गवर्नर असम्बली तहलील करता है तो गवर्नर इंतखाबात की तारीख देने का पाबंद है। अगर असम्बली खुद ब खुद तहलील होती है तो गवर्नर इंतखाबात की तारीख देने का पाबंद नहीं। दौरान समाअत तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली जफर ने कहा कि आइन में वाज़ेह है कि असम्बली की तहलील के बाद 90 रोज में इलेक्शन होंगे। चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब ने भी कह दिया है कि वो भरपूर मुआवनत करेंगे। सदर मुमलिकत इलेक्शन की तारीख दे सकते हैं। इलेक्शन की तारीख न देने को खाली नहीं छोड़ा जा सकता। अदालत ने तहरीक इंसाफ समेत दीगर की दरखास्तों को मंजूर कर लिया और इलेक्शन कमीशन को पंजाब में इलेक्शन की तारीख देने का हुक्म दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर जमान पार्क में जश्न का समा रहा। तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने ढोल की थाप पर भंगड़े डाले, मिठाई भी तकसीम की गई। पंजाब में आम इंतखाबात करवाने के अदालती हुक्म के बाद जमान पार्क में जश्न। PTI कारकुनों के ढोल की थाप पर भंगड़े। रहनुमाओं की जानिब से इमरान खान की तस्वीर पर नोट निछावर किए गए। PTI रहनुमाओं ने मिठाई तकसीम की। कारकुनों ने कहा कि अदालती फैसला आइन और तहरीक इंसाफ की फतह है। इलेक्शन कमीशन को अब अदालती फैसले पर अमल करते हुए आम इंतखाबात करवाने चाहिए। अदालत का फैसला तहरीक इंसाफ की फतह है। बिल्कुल जी, हम कारकुनान इसी चीज का जश्न मनाने के लिए आए हैं। नए इंतखाबात से ही मुल्की मसाइल का हल है। ये जो फैसला अदालत ने लिया है बिल्कुल आइन के साथ ये इन लाइन है और इदारों को चाहिए कि तमाम इदारे जो भी इसमें इन्वॉल्व हैं वो अपने तहीं पे जो भी उनके तहत जो उनके मामला हैं उनको अदा करते हुए अपने मामला को इलेक्शन की डेट जो है वो अनाउंस की जाए। अदालती फैसले पर जश्न का सिलसिला रात गए तक जारी रहा। रहनुमा PTI फवाद चौधरी ने लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को खुश आइन करार दे दिया। कौम को मुबारकबाद कहा। आम इंतखाबात की राह हमवार हो गई। इलेक्शन कमीशन को अब अदालती हुक्म के तहत इलेक्शन शेड्यूल देना होगा। लाहौर हाई कोर्ट का फैसला हमारे मौक़िफ़ की जीत है। इलेक्शन के लिए तहरीक इंसाफ की तैयारी मुकम्मल है। हमारे साथ बैठें और मुल्क को इलेक्शन की तरफ लेकर जाएं। ये एक फतह है पाकिस्तान के अवाम की और बिलखसूस पंजाब की अवाम की, जहाँ पे अब ये इलेक्शन का जो डंका है वो बज गया है और जो तमाम इस वक्त पंजाब है उसके अंदर इलेक्शन की तैयारियां हो रही हैं और इंशाल्लाह अब इलेक्शन कमीशन को परसों जो है वो उसके शेड्यूल इलेक्शन का अनाउंस करना है ताकि उसके मुताबिक जो है वो हम आगे बढ़ सकें। और मैं ये समझता हूँ कि अदालत ने आइन को प्रिजर्व किया है और प्रोटेक्ट किया है और पाकिस्तान की अदालतों से यही अवाम की तवक्कुआत थी कि वो अपने आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े होंगे और अदालत ने वही किया है कि वो आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े हुए हैं, आइन के साथ खड़े हैं। हमारी तैयारी अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल है। मैं तो चाहूँगा कि वफाकी हुकूमत जो है वो इस हरकतों से बाज आए और हमारे साथ बैठ के नेशनल इलेक्शन के ऊपर बातचीत करे। मजीद जानिए कि पंजाब में इलेक्शन से भागने की कोशिशें हो रही हैं। वजारत ख़जाना ने लिख कर भेज दिया कि इलेक्शन के लिए पैसे नहीं लेकिन
بیرونی دوروں اور کابینہ میں توسیع کرنے کے لیے فنڈز موجود ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما اسد عمر کی لاہور ہائی کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو، کہا حکومت الیکشن کی تیاری کرے، بھاگنے نہیں دیں گے۔ الیکشن جو ہے وہ 90 دن کے اندر اندر کرانا لازمی ہے، اس کے اوپر کوئی دو رائے کسی کی نہیں۔ کس طریقے سے اس الیکشن سے بھاگنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ فائنانس منسٹری نے یہ لکھ کے بھیج دیا کہ جی ہمارے پاس پیسے ختم ہو گئے ہیں، ہمارے پاس بیرونی دوروں کے لیے پیسے ہیں، لیکن پاکستان کی آئین کی بنیادی ضرورت پیسہ پورا کرنے کے لیے پیسے نہیں ہے۔ الیکشن کی طرف ملک جا رہا ہے، الیکشن کی تیاری کرو، اس سے بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ اور اب جانیں گے اہم سماعت کا احوال۔ جی ہاں، وزیر اعظم کے صاحبزادے سلیمان شہباز کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کی سماعت سلیمان شہباز اسپیشل سینٹرل کورٹ لاہور میں پیش ہو چکے ہیں۔ آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، وزیر اعظم میاں شہباز شریف کے صاحبزادے سلیمان شہباز کے خلاف منی لانڈرنگ کیس کی سماعت سلیمان شہباز اسپیشل سینٹرل کورٹ میں پیش ہو چکے ہیں۔ اسی کی تفصیلات جانیں گے اپنے رپورٹر محمد فیصل خان سے۔ فیصل خان، آج کی سماعت کے حوالے سے مزید اپڈیٹ کیجیے۔ بالکل، لاہور کی اسپیشل سینٹرل کورٹ میں اب تک چلے وزیر اعظم کے ساتھ سلیمان شہباز اپنے خلاف منی لانڈرنگ کے مقدمے میں پیش ہو چکے ہیں، اور یاد ہے کہ پچھلی سماعت پہ عدالت نے سلیمان شہباز سمیت دیگر کی جو بریت کی درخواستیں ہیں ان پہ وکلا سے دلائل طلب کر رکھے ہیں، اور یاد ہے کہ یہ والی کیس میں ایف آئی کی جانب سے چلان بھی اب تک جمع ہو چکا ہے، اور چلان کے مطابق جو ہے سلیمان شہباز ملزم نہیں ہے، اور ان کا موقف یہ تھا کہ اسی مقدمے میں دیگر ملزمان بری ہو چکے ہیں، اور ایف آئی اے کی جانب سے چلان میں سلیمان شہباز کو ملزم قرار نہیں دیا گیا، لہذا مجھے بھی جو ہے بری کیا جائے۔ اور ساتھ ہی ان کا کہنا تھا کہ یہ 3 سال سے کیس چل رہا ہے، اور ابھی تک جو ہے ایف آئی اے نے ایک بھی ثبوت میرے خلاف پیش نہیں کیا تھا، اور جو بھی اکاؤنٹس انہوں نے پیش کیے ہیں وہ سارے میرے نامینیشن پیپرز میں بھی ہیں اور میرے ٹیکس ریٹرن میں بھی شو ہو رہے ہیں، اور ایک بھی ٹرانزیکشن ایسی نہیں انہوں نے شو کی جو کہ منی لانڈرنگ کے ضمن میں آتی ہو۔ اور اب جو انہوں نے چلان جمع کرایا ہے وہاں تو بات ہی ختم ہو گئی ہے کہ ان کو میرے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا، اور نہ ہی ان کو میرے خلاف کوئی بھی بے نامی اکاؤنٹ ملا ہے، تو لہذا عدالت میری بریت کی درخواست منظور کرے۔ تو آج جو ہے اب سے کچھ دیر بعد امجد پرویز ایڈوکیٹ جو کہ سلیمان شہباز کے وکیل ہیں وہ ان کی جانب سے پیش ہوں گے اور ان کی بریت پہ جو ہے باقاعدہ دلائل دیں گے، اور اس کے جواب میں ایف آئی کے جو ہوں گے پروسیکیوٹر وہ بھی پیش ہوں گے، اور وہ اپنے چلان کے مطابق ہی دلائل دیں گے۔ جی، دیگر ملزمان کی بریت ہو چکی ہے، مجھے بھی بری کیا جائے، ایف آئی اے کے پاس کوئی ثبوت نہیں۔ بہت شکریہ، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے فیصل خان۔ اور اب کچھ بات کریں گے معاشی صورتحال کی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کہتے ہیں آئی ایم ایف ڈیل کے تحت 170 ارب روپے کے ٹیکس عائد کرنے ہوں گے، پوری کوشش ہے کہ معاہدے پر عمل درآمد ہو۔ منگل کو آئی ایم ایف کے ساتھ ورچوئل میٹنگ ہوگی۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے بتایا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ بات چیت مثبت انداز میں اختتام پر پہنچی، پوری کوشش ہے کہ آئی ایم ایف معاہدے پر عمل درآمد ہو۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے بتایا کہ ہم کوشش کریں گے کہ آئی ایم ایف کا پروگرام مکمل کرے۔ 2 یا 3 میٹنگز کے بعد 1.2 ارب روپے ریلیز ہو جائیں گے۔ منی بجٹ کے ذریعے 170 ارب روپے کے ٹیکسز لگانے ہوں گے۔ 170 ارب کے جو فسکل ویز ہمیں ٹیکسز لگانے ہوں گے، اور ہماری حتی الامکان یہی کوشش ہے کہ کوئی ایسا ٹیکس نہ لگے جو کہ ڈائریکٹلی غریب، انڈائریکٹ تو اثر ہوتا ہے لیکن ڈائریکٹلی کسی بھی عام کامن آدمی کے اوپر بوجھ نہ بنے۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ انرجی سیکٹر میں اصلاحات لائیں گے، ان ٹارگیٹڈ سبسڈی پر نظر ثانی کریں گے، پیٹرول پر 50 روپے لیوی بڑھانے کی لمٹ پوری کر چکے، بجلی اور گیس کے نقصانات ختم کریں گے، گیس کے گردشی قرضے میں مزید اضافہ نہیں کرنے دیں گے، کوشش ہے کہ غریبوں پر بوجھ نہ پڑے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام 370 ارب روپے سے 400 ارب روپے کیا جائے گا۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے آئی ایم ایف پروگرام کو پی ٹی آئی حکومت کا تحفہ قرار دے دیا، کہا معاہدے سے پیچھے نہیں ہٹ سکتے۔ عمران خان ملک کو دیوالیے کی نہج پر چھوڑ گئے ہیں، خود استعفیٰ دے کر حکومت کو امپورٹڈ کہنے والے اب پارلیمنٹ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ نیگوشیٹ بھی عمران خان کی ٹیم نے کیا تھا، یہ تحفہ بھی عمران خان صاحب کا ہے۔ اس معاہدے سے جو عمران خان صاحب نے دستخط کیے نہ ہم اس سے ہٹ سکتے ہیں، اور جو شرائط انہوں نے سائن کیے جو کہ معاہدہ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے وہ معاہدہ سسپینڈڈ تھا اور ملک کو دیوالیے کے نہج پر چھوڑ گئے تھے۔ استعفے دینے کے بعد آپ کو یاد ہوگا اس وقت گالیاں دے رہے تھے، پارلیمنٹ کو امپورٹڈ کہہ رہے تھے،
पार्लियामेंट से इस्तीफा दिया है, अपनी सीट पे इस्तीफा दिया है, उसके ऐलानात किए हैं, उसके बाद उस पार्लियामेंट में क्या करने जा रहे हैं? वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राब्ता कमेटी का इजलास। पैरासिटामोल समेत 18 अद्वियात की कीमत में इजाफे की मंजूरी। पावर सेक्टर के गर्दिशी कर्जे के खात्मे के लिए बिजली की बड़े सार्फिन से 76 अरब रुपए वसूल करने की मंजूरी भी दी गई। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राब्ता कमेटी के इजलास में ECC ने 18 नई अद्वियात की ज्यादा से ज्यादा परचून कीमत मुकर्रर करने की मंजूरी दे दी। जारी अलामिया के मुताबिक पैरासिटामोल की 500 ग्राम गोली की कीमत 2 रुपए 6 पैसे और पैरासिटामोल एक्स्ट्रा की 500 मिलीग्राम गोली की कीमत 3 रुपए 3 पैसे मुकर्रर करने का फैसला किया गया है। इजलास में 20 अद्वियात की कीमतों में कमी की भी मंजूरी दी गई है। साथ ही पावर सेक्टर के गर्दिशी कर्जों को खात्मे के लिए बिजली के बड़े सार्फिन से 76 अरब रुपए वसूल करने का भी बड़ा फैसला किया गया है। इजलास में सैलाब मुतासरीन के 10 अरब रुपए के बिजली बिल माफ करने का भी फैसला हुआ है, जबकि वजारत दिफा के लिए 45 अरब रुपए की ग्रांट की भी मंजूरी दी गई है। और भी जाने के मुल्क में मुआशी बहरान के असरात वजारत खारजा पर भी नजर आने लगे। वज़ीर आज़म की स्ट्रेटेजी कमेटी ने पाकिस्तानी सफारत खानों की तादाद कम करने की सिफारिश कर दी है। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म हाउस ने 2 हफ्तों में वजारत खारजा से प्लान मांग लिया। वज़ीर आज़म की स्ट्रेटेजी कमेटी की जानिब से वजारत खारजा को लिखे गए ख़त में अखराजात कम करने के लिए चंद सफारत खानों को बंद, अफसरान और स्टाफ की तादाद कम करने की सिफारिश की गई है। पाकिस्तान के इस वक्त दुनिया भर में कुल 113 सफारत खाने और कौंसिल खाने हैं। महंगाई की ऊंची उड़ान जारी। गुज़िश्ता हफ्ते 29 अशियाए खुरोनोश की कीमतें मजीद बढ़ गईं। घी की फ़ी किलो कीमत में 30 और जिंदा मुर्गी की फ़ी किलो कीमत में 27 रुपये का इजाफा हुआ। महंगाई की मजमूई शरह 34.83% तक पहुँच गई है। महंगाई की मैराथन जारी। एशिया खुर्दनोश की कीमतों की सबकत ले जाने के लिए सरतोड़ कोशिशें जारी। इदारा शुमारियात ने महंगाई के हवाले से अपनी रिपोर्ट जारी कर दी, जिसके मुताबिक मुल्क में हफ्तावार महंगाई की शरह में 0.17% का मजीद इजाफा हुआ, जबकि महंगाई की मजमूई शरह 34.83% तक पहुँच गई। इदारा शुमारियात का कहना है कि हालिया हफ्ते 29 एशिया रुपया की कीमत में इजाफा देखने में आया। 17 एशिया की कीमतों में इस्तेकाम रहा और सिर्फ 5 की कीमतें कम हुई। रिपोर्ट के मुताबिक जिंदा मुर्गी की कीमत में गुज़श्ता हफ्ते भी मुसलसल इजाफा होता रहा और फी किलो कीमत में 27 रुपए बढ़े, जबकि वेजिटेबल घी की फी किलो कीमत में 30 रुपए का मजीद इजाफा हुआ। रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता हफ्ते 20 किलो आटे के थैले के भाव में 48 रुपए बढ़े, जबकि LPG सिलेंडर की कीमत में 104 रुपए, दाल माश की कीमत में 9 रुपए, दाल चना की कीमत में 5 और दाल मसूर की कीमत में 4 रुपए का इजाफा हुआ। कपड़े धोने वाला साबुन, खुश्क और ताज़ा दूध, नमक, एनर्जी सेवर बल्ब, जबकि माचिस की डिबिया भी महंगाई की दौड़ में शामिल रही। सस्ते होने वाली चंद अशिया में प्याज की कीमत में 24 और टमाटर की कीमत में 3 रुपए की कमी हुई। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं, हुक्मरान अवाम को कुर्बानी देने का कहते हैं, लेकिन अब अवाम कुर्बानी नहीं देंगे। हुक्मरान बनी गाला, जाती उमरा और बिलावल हाउस फरोख्त करके मुल्की कर्जे उतारें। महंगाई के खिलाफ जमात इस्लामी बाहर क्या निकली कि महंगाई के सताए अवाम जमात इस्लामी के महंगाई के खिलाफ मार्च में शामिल हो गए। शुरा ने महंगे आटे, बिजली, गैस और पेट्रोल पर एहतजाज करते हुए हुकूमत के खिलाफ जबरदस्त नारेबाजी की। महंगाई के खिलाफ अवामी मार्च के शुरा से मंसूरा के बाहर खिताब करते हुए सिराजुल हक का कहना था कि महंगाई की वजह से सांस लेना मुश्किल हो गया है। अवाम 2 वक्त की रोटी को तरस गए हैं, जबकि हुक्मरानों के कुत्तों की खुराक भी बाहर से आती है। पेट्रोल सोने के भाव बिक रहा है, लोग आटे की कतारों में खड़े हैं। कौम से कहता हूँ कि इमरान, जरदारी और शहबाज को 100 साल भी मिल जाएं तो ये अवामी मसाइल हल नहीं कर सकते। आज महंगाई नहीं है, कमर तोड़ महंगाई है। एक ऐसी महंगाई जिसकी वजह से लोगों के लिए सांस लेना मुश्किल हो गया, अपने बच्चों को खिलाना मुश्किल हो गया, बच्चों को पढ़ाना मुश्किल हो गया। बादशाह शाहदरा में अपने इस्तकबाल के लिए आने वालों से खिताब करते हुए अमीर जमात का कहना था कि हुक्मरानों ने अवाम के मुंह से खाने का नवाला तक छीन लिया है। ये महंगाई सियासी पंडितों ने बढ़ाई है। अब कौम को इनकलाब के लिए बाहर निकलना होगा। ये मुआशी दहशतगर्द हैं। ये कौम को भूखा मारना और IMF का गुलाम बनाना चाहते हैं। हुकूमत से, इदारों से ये कहना चाहता हूँ
کہ اس کا علاج کیا ہے. علاج تو شہباز شریف کے ساتھ نہیں ہے. شہباز شریف کا عمران کا بیانیہ تو ایک ہے. دونوں یہی کہتے ہیں کہ دل تو نہیں چاہتا ہے لیکن مجبوری ہے, مہنگائی ہے. دل تو نہیں چاہتا ہے لیکن کیا کرو, IMF کے غلامی ہے. دونوں ایک ہی بات کرتے ہیں. عوامی مارچ میں شامل عوام کی کثیر تعداد گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں سمیت دیگر سواریوں پر سوار تھی. سراج الحق کا بھرپور استقبال کرتے ہوئے ان پر استقبالیہ کیمپوں سے پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں. کیمرامین شاہد بشیر کے ساتھ سعید لودھی, نیوز 1 لاہور. اور اب بات کریں گے سیکیورٹی صورتحال اور اس کے خلاف اقدامات کی. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ سیکیورٹی کے حوالے سے کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. شہریوں کی حفاظت حکومت کی اولین ذمہ داری ہے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت امن و امان کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا. اجلاس میں چاروں صوبوں اسلام آباد, گلگت بلتستان اور آزاد جموں و کشمیر کے سیکورٹی کے امور کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کو جدید ہتھیاروں سے لیس کیا جائے. ساتھ ہی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی استعداد کار بہتر بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کی ہدایت کی. وزیر اعظم شہباز شریف نے خبردار کیا کہ سیکورٹی کے حوالے سے کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. شہریوں کی حفاظت حکومت کی اولین ذمہ داری ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ ایپیکس کمیٹی میں کیے گئے فیصلوں پر بھرپور عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے. ساتھ ہی وفاقی وزیر داخلہ کو ہدایت کی کہ چاروں صوبوں کا دورہ کر کے امن و امان کے حوالے سے وفاق اور صوبوں میں رابطوں اور ہم آہنگی کو مزید بہتر بنائیں. اجلاس میں وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ, وزیر اعظم کی معاونین خصوصی سید طارق فاطمی اور متعلقہ سرکاری افسران نے شرکت کی. سیکیورٹی فورسز کا کوہلو بلوچستان میں آپریشن پاک فوج کے 2 افسر وطن پر قربان ہو گئے. علاقہ کلیئر کراتے ہوئے میجر جواد اور کیپٹن صغیر بارودی سرنگ کے دھماکے میں شہید ہو گئے. واقعے میں پاک فوج کے 3 جوان زخمی بھی ہوئے. افسوسناک واقعہ بلوچستان کے علاقے کولو میں پیش آیا. ISPR کے مطابق انٹیلیجنس رپورٹ پر کیے گئے حساس آپریشن کے دوران علاقے کی کلیئرنس کرتے ہوئے IEDs کا دھماکہ ہوا. دھماکے میں پاک فوج کے میجر جواد اور کیپٹن صغیر شہید ہوئے جبکہ 3 جوان زخمی ہو گئے. ISPR کے مطابق علاقے میں کلیئرنس آپریشن جاری ہے. دشمن عناصر کی بزدلانہ کارروائیاں بلوچستان کا امن اور خوشحالی سبوتاج نہیں کر سکتی. پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کا کہنا ہے کہ سیکورٹی فورسز جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے امن دشمنوں کے مذموم عزائم ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہیں. سردار امید, نیوز 1 اسلام آباد. اور ابھی جانی کی چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا کہنا ہے کہ گرفتاری سے کوئی فرق نہیں پڑتا. جیل جانے کا خوف نہیں. میری گرفتاری کے بعد جو ہوگا کیا یہ لوگ اس کے لیے تیار ہیں. ان لوگوں نے ہمارے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کی. اس بنا پر ہم نے جیل بھرو تحریک کا فیصلہ کیا. انہیں ڈر ہے کہ کسی طرح عمران خان کو الیکشن سے دور رکھا جائے. چیئرمین PTI عمران خان کا امریکی ٹی وی کو انٹرویو. کہا, مجھے گرفتاری سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میری گرفتاری کے بعد جو ہوگا کیا یہ لوگ اس کے لیے تیار ہیں. سیاسی جماعت کے کارکنان پر بھی اتنا تشدد مارشل لاء میں بھی نہیں ہوا. ان لوگوں نے ہمارے بنیادی حقوق کی خلاف ورزی کی. اس بنا پر ہم نے جیل بھرو تحریک کا فیصلہ کیا ہے. مجھے جیل میں جانے کا کوئی خوف نہیں. عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ انہیں ڈر ہے کسی طرح عمران خان کو الیکشن سے دور رکھا جائے. آج جو فسطائیت ہے پاکستان نے کبھی نہیں دیکھی. رجیم چینج سے متعلق بیانات سامنے آ چکے. ان بیانات کی روشنی میں تحقیقات ہونا چاہیے. ایک اور سوال پر عمران خان کا کہنا تھا, میں نے 2021 میں خبردار کیا تھا کہ افغانستان کا فال آؤٹ پاکستان پر آئے گا, لہٰذا ہمیں تیاری کرنا چاہیے. مجھے لگتا ہے ہم بچ گئے, کیونکہ اگر افغانستان میں سول وار ہوتی تو اس سے زیادہ انتہا کی دہشت گردی ہو جاتی. اور مسلم لیگ نون کے چیف آرگنائزر مریم نواز کے شوہر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے کہا ہے کہ انہیں مستقبل قریب میں مریم نواز وزیر اعظم بنتی نظر نہیں آ رہی. ایک انٹرویو میں کیپٹن ریٹائرڈ صفدر نے کھل کر پارٹی پالیسیوں پر کڑی تنقید کی اور عمران خان کے خلاف ذاتیات پر مبنی بیانات دینے پر شرمندگی کا اظہار کیا. کہا, عمران خان کی ذاتی زندگی پر حملہ نہیں کرنا چاہیے تھا, سب میں کمی بیشی ہوتی ہے. ایک سوال پر انہوں نے کہا کہ 2025 میں الیکشن ہوگا. جبکہ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے اپنے شوہر اور پارٹی رہنما کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی سرزنش کر دی. ذرائع کے مطابق مریم نواز نے سرزنش کرتے ہوئے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو پارٹی پالیسی کے خلاف
بیان سے روک دیا۔ ذرائع کے مطابق مریم نواز نے ہدایت کی کہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر سمیت کوئی بھی رہنما آئندہ پارٹی پالیسی سے ہٹ کر بیان نہ دے۔ ہر پارٹی رہنما کو کوئی بھی بیان دیتے ہوئے پارٹی پالیسی کو لازمی مد نظر رکھے۔ مریم نواز نے خبردار کیا کہ جو بھی پارٹی پالیسی ہٹ کر چلے گا اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ خبریں اور بھی ہوں گی لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ میں آپ جانیے کہ سپریم کورٹ میں نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت کے دوران جسٹس منصور علی شاہ نے عمران خان اور ان کی پارٹی کے کنڈکٹ پر اہم سوالات اٹھا دیے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ عمران خان اور ان کی پارٹی نے نیب ترمیمی بل پر ووٹنگ سے اجتناب کیا۔ کیا عوامی اعتماد کے امین کا پارلیمنٹ کا بائیکاٹ کرنا درست ہے؟ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے نیب ترامیم کے خلاف عمران خان کی درخواست پر سماعت کی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے دوران سماعت ریمارکس میں کہا کہ آپ کوئی رکن اسمبلی پارلیمان کو خالی چھوڑ سکتا ہے؟ استعفیٰ منظور نہ ہونے کا مطلب ہے کہ اسمبلی رکنیت برقرار ہے۔ رکن اسمبلی حلقے کی عوام کا نمائندہ اور ان کے اعتماد کا امین ہوتا ہے۔ کیا عوامی اعتماد کے امین کا پارلیمنٹ کا بائیکاٹ کرنا درست ہے؟ کیا قانون سازی کے وقت بائیکاٹ کرنا، پھر عدالت آ جانا پارلیمانی جمہوریت کو کمزور کرنا نہیں؟ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ کیسے تعین ہوگا کہ نیب ترامیم عوامی مفاد اور اہمیت کا کیس ہے؟ عوامی مفاد کا تعین کیا عدالت میں بیٹھے 3 ججز نے کرنا ہے؟ کیا عوام نیب ترامیم کے خلاف چیخو پکار کر رہی ہے؟ نیب ترامیم کون سے بنیادی حقوق سے متصادم ہے؟ نشاندہی نہیں کی گئی۔ عمران خان کے وکیل اسلامی دفاعات اور آئین کے بنیادی ڈھانچے کا ذکر کرتے رہے۔ وکیل وفاقی حکومت نے کہا کہ عمران خان چاہتے تو نیب ترامیم کو اسمبلی میں شکست دے سکتے تھے، جس پر چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ اس نقطے پر عمران خان سے جواب لیں گے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا اگر عدالت نیب قانون کا لدم قرار دے گی تو کل کوئی بھی سپریم کورٹ میں قانون سازی چیلنج کر دے گا۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 14 فروری تک ملتوی کر دی۔ تحریک انصاف کے ارمانوں پر اوس پڑ گئی۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر آفس نے پی ٹی آئی کے 35 اراکین قومی اسمبلی کو ریلیف دینے سے انکار کر دیا۔ ذرائع کے مطابق لاہور ہائی کورٹ کے موصول فیصلے کے تحت اسپیکر کی رولنگ کے خلاف کوئی عبوری ریلیف نہیں دیا جا سکتا۔ استعفوں کے بارے میں اسپیکر کا فیصلہ برقرار ہے۔ تفصیلات اسلام آباد سے حافظ عبد الماجد کی اس رپورٹ میں۔ ہنوز دلی دور است اسپیکر آفس قومی اسمبلی کو تحریک انصاف کے مستعفی اراکین کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ موصول ہو گیا، لیکن پی ٹی آئی کو قومی اسمبلی میں واپسی کا راستہ نہ مل سکا۔ قومی اسمبلی کے اسپیکر آفس کے ذرائع نے فیصلہ موصول ہونے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ قومی اسمبلی کی نشستیں بحال ہونے کے بارے میں پی ٹی آئی کا پروپیگنڈا جھوٹ ثابت ہوا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے 35 استعفوں کی بابت الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن سماعت مکمل ہونے تک معطل اور الیکشن کمیشن کو ان حلقوں میں انتخاب کرانے سے منع کیا ہے۔ فیصلے میں استعفے منظور کرنے کے اسپیکر کے فیصلے کو نہیں چھیڑا گیا۔ اسپیکر آفس کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ عدالتی فیصلے کے آخری پیراگراف میں صاف الفاظ میں لکھا ہے کہ درخواست دہندگان نے درخواست کے ساتھ اسپیکر کے 22 جنوری 2023 کے نوٹیفیکیشن کی کاپی نہیں لگائی، اس لیے اسپیکر کے فیصلے کے خلاف کوئی عبوری ریلیف نہیں دیا جا سکتا۔ پنجاب اور اسلام آباد میں ضمنی انتخابات کا دنگل 16 مارچ کو ہونے والے ضمنی انتخابات میں قومی اسمبلی کی 15 حلقوں کے لیے 186 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق این 52 اسلام آباد کے لیے 13، این 53 15 اور این 54 کے لیے 15 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، جبکہ راولپنڈی میں قومی اسمبلی کے 5 حلقوں کے لیے 69 امیدواروں نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں۔ اور اب بات کریں گے قیامت خیز زلزلے کی۔ ترکیہ اور شام میں زلزلے سے 22,000 سے زائد افراد لقمہ اجل بن گئے۔ ترکیہ میں 3,088 اور شام میں 3,377 افراد جان سے گئے۔ متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ ملبے تلے دبے افراد کو زندہ نکالنے کی امیدیں معدوم ہوتی جا رہی ہیں۔ ترکیہ اور شام میں زلزلے سے شہر کے شہر اجڑ گئے، ہزاروں افراد چل بسے، بڑی بڑی عمارتیں ملیہ میٹ ہو گئیں۔ شدید زلزلے کے بعد تاحال امدادی کارکن ملبہ ہٹانے میں مصروف، سینکڑوں منہدم عمارتوں کے ملبے تلے دبے افراد کو زندہ نکالنے کی امیدیں معدوم ہوتی جا رہی ہیں۔ سخت سردی نے دونوں ممالک میں تلاش کی کوششوں میں رکاوٹ ڈال رکھی ہے۔ متاثرہ علاقوں میں کھانے پینے کی اشیاء کی قلت پیدا ہو گئی ہے۔
के शहर गाजियांतीप में दर्जा हरारत -3 तक गिर गया। सर्दी के बावजूद हजारों खानदानों को गाड़ियों और आरजी खैमों में रात गुजारनी पड़ी। वालिदैन बच्चों को कंबल में उठाए शहर की सड़कों पर चलते दिखाई दिए। कुछ इलाकों में ताहाल इमदादी टीमें नहीं पहुंच पाई। ताहाई के दारुल हुकूमत के करीब सड़कों और हवाई अड्डे को शदीद नुकसान पहुंचा। खबर एजेंसी के मुताबिक हर गुजरते लम्हे के साथ मलबे में किसी मुमकिन जिंदगी को बचाने का वक्त भी गुजरता जा रहा है। शाम और तुर्किया में ज़लज़ले ने बड़ी तबाही मचाई। पाकिस्तान मुश्किल वक्त में तुर्किया के साथ है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की लाहौर एयरपोर्ट पर मीडिया से गुफ्तगू। कहा 800 टन जहाज़ मज़ीद सामान लेकर तुर्किया और शाम जाएगा। चारों वज़राए आला और उलमाए कराम मसाजिद में बिरादर ममालिक की मदद के लिए अवाम से अपील करें। हमारे जो बिरादर मुल्क तुर्की में एक बहुत ही खौफनाक और बदतरीन ज़लज़ला आया। तुर्की और शाम में हज़ारों लोग, हमारे बुजुर्ग बहनें, भाई और बच्चे, वो अल्लाह को प्यारे हो गए। पाकिस्तान आर्मी की जो मेडिकल टीम, रिसर्च टीम्स, उसकी रात वहाँ पर रवाना कर दी गई और आज 100 टन सामान NLC नेशनल लॉजिस्टिक्स जो सेल है उनके ट्रक्स आज लेके वाया ईरान तुर्की जाएंगे। और कराची में पाक नेवी की अमन मशक़ें जारी। मकसद इलाकाई अमन और सलामती को यकीनी बनाना है। अमन मशक़ों में 50 से ज़ायद ममालिक के बहरी अफ़वाज शरीक हैं। इफ्तिताही तकरीब में नेवल चीफ का पैगाम पढ़कर सुनाया गया। शरीक ममालिक के परचम भी लहराए गए। अमन मश्क 2023 का बाकायदा आगाज कराची जाकियाड पर मुनक्किदा परचम कुशाई की तकरीब से किया गया, जहां मशकों में शरीक अमेरिका, चीन समेत 50 ममालिक के परचम फजा में लहराए गए। इफ्तिताई तकरीब में कमांडर पाकिस्तान वाइस एडमिरल अवैस बलगरामी बतौर मेहमान खुसूसी तकरीब में शरीक हुए। नवी ऑक्सिलरी स्क्वाड्रन के कमांडर सोहेल अजमी ने गाज़ीन को सरबराह पाक बहरिया का पैगाम पढ़कर सुनाया। मीडिया से गुफ्तगू में कमांडर पाकिस्तान फ्लीट का कहना था कि अमन मशकों का मकसद खित्ते का बहरी इस्तेहकाम, मुश्तरका कार्रवाइयों की सलाहियतों में इजाफा, ऑपरेशनल तैयारी और पाकिस्तान के मस्बत तसव्वुर को उजागर करना है। हम सब पीस के लिए मुत्तहिद हैं और वो थ्रेट्स, वो चैलेंजेस जो समंदर में मुश्तरक हैं और तमाम नेशंस फेस करती हैं, उनको पे अबूर करने के लिए, उनको ओवरकम करने के लिए हम सब एक जगह यहाँ पे जमा हुए हैं। गैर मुल्की मंदोबीन ने अमन के फरोग के लिए पाकिस्तान की काविशों को सराहा। They are organized these exercises excellency gratefully and successfully for the Pakistan Navy, and I hope that I also pray to Allah that the exercise will be successfully, no obstacle will be done. अमन 2023 में अमेरिका, बरतानिया, तुर्की, श्रीलंका, चीन, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान भी अपने बहरी असासों के साथ मश्क में हिस्सा ले रही हैं। 8वीं कामयाब अमन मश्क में मज़ीद ममालिक की शमूलियत इस बात की गमाज़ी करती है कि पाकिस्तान नेवी को दुनिया भर में एक ख़ास मुनफरिद मकाम हासिल है। कैमरामैन आतिफ खान के साथ मलिक आफ्ताब हुसैन, न्यूज़ 1 कराची। और मारूफ शायर, अदीब और कालम निगार अमजद इस्लाम अमजद को लाहौर में सुपुर्दे खाक कर दिया गया। जनाज़े में शरीक मारूफ शोरा और अदीबों का कहना था कि अमजद इस्लाम अमजद अपनी शायरी, ड्रामों और नज़मों की सूरत में हमेशा जिंदा रहेंगे। तफसीलात देखिए मोहम्मद उमैर की इस रिपोर्ट में। हज़ारों नज़मों और सैकड़ों गज़लों के खालिक अमजद इस्लाम अमजद की नमाज जनाजा डिफेंस की मकामी मस्जिद में अदा की गई। नमाज जनाजा में शोरा इकराम, अदीबों, अदाकारों और सहाफ़ियों समेत शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मारूफ टीवी अदाकार औरंगजेब लगारी का कहना था कि वारिस ड्रामा अमजद इस्लाम अमजद का शाहकार था। शोरा आफाक ड्रामे जो वारिस दहलीज वक्त फिशार जाने क्या क्या सब ड्रामों में मैंने काम किया और उनकी वजह से मैं समझता हूँ अल्लाह ने उन्हीं के वसीले से नाम दिया, न सिर्फ मुझे बल्कि PTV को और
तमाम साथी आर्टिस्टों को। मारूफ शायर रहमान फारस का कहना था कि मुतअद्दिद बार अमजद साहिब के साथ सफर का मौका मिला। वो सिर्फ शायर ही नहीं, इंसान भी बहुत बड़े थे। उनके साथ बैठकर आपको अपना आप भी बड़ा लगता था। सीनियर कालमनिगार अमार मसूद का कहना था कि अमजद इस्लाम अमजद का अखलाक कभी भी पूरा नहीं हो सकेगा। उन्होंने अपनी तहरीरों से, अपने कलम से, अपनी गुफ्तगू से हमेशा ये साबित किया कि मोहब्बत नफरत से बहुत बड़ा जज्बा है और नफ़रत बहुत वक्ती और आर्जी सी चीज़ है। दूसरी बात यह है कि उनकी शख्सियत में जो पाकिस्तानियत का एलिमेंट था, वो जहाँ पे भी होते थे पाकिस्तान के हवाले से मस्बत बात करते थे, पाकिस्तानी सोच के हामिल थे। जनाजा में शरीक लोगों का कहना था कि अजीम लोग दारे फानी से रुखसत हो जाते हैं, मगर अपनी किताबों, नज़मों, गज़लों और ड्रामों के बाइस वो हमेशा के लिए अमर हो जाते हैं। कैमरामैन अली रजा के साथ मोहम्मद उमैर, न्यूज़ 1 लाहौर। और अब ये जानिए कि जिद्दोजहद आज़ादी कश्मीर के अजीम हीरो मोहम्मद मकबूल बट की 39वीं बरसी आज मनाई जा रही है। हुर्रियत रहनुमाओं की अपील पर मकबूजा कश्मीर में आज मुकम्मल हड़ताल है। एहतजाजी मुजाहरे, रैलियां भी निकाली जा रही हैं। हम लेकर रहेंगे आज़ादी, तुम्हें देनी पड़ेगी आज़ादी के नारों से खौफजदा मोदी सरकार बौखलाहट का शिकार। जद्दोजहद आज़ादी को दबाने के लिए वादी में मुसलसल कर्फ्यू नाफिज करके कश्मीरियों को मोबाइल फोन और इंटरनेट समेत बुनियादी हुकूक से महरूम कर रखा है। जद्दोजहद आज़ादी कश्मीर के अजीम हीरो मोहम्मद मकबूल बट की 39वीं बरसी आज मनाई जा रही है। शहीद मकबूल बट की बरसी पर मकबूजा वादी के मुख्तलिफ इलाकों में पोस्टर्स आवेजा कर दिए गए। आज मकबूजा वादी में हड़ताल होगी, मुजाहिरे और रैलियां भी निकाली जाएंगी। भारतीय हुकाम ने मोहम्मद मकबूल बट को तहरीक आज़ादी कश्मीर में अहम किरदार अदा करने की पादाश में 11 फरवरी 1984 को नई दिल्ली की तिहाड़ जेल में फांसी देकर उनका जसद खाकी जेल के अहाते में ही दफन कर दिया था। और अब कुछ बात खेलों के मैदान से। PSL 8 के लिए नेशनल स्टेडियम कराची में शेड्यूल मैचेस में शरीक टीमों के मशकों का सिलसिला जारी है। मेंटोर इंजामुल हक कहते हैं कि बाबर आजम नंबर 1 हैं, वक्त के साथ कप्तानी की खामियों को दूर कर लेंगे। पेशावर ज़ल्मी का मुसलसल प्रैक्टिस सेशन, इस मौके पर इंट्रा स्क्वाड मैच भी खेला गया। खिलाड़ियों ने हेड कोच डैरन सैमी, इंजामुल हक और बैटिंग कंसल्टेंट कामरान अकमल की जेर निगरानी मशकों के आगाज से कबल वार्म अप के लिए फुटबॉल खेली। कप्तान बाबर आजम प्रैक्टिस सेशन में गैर हाजिर रहे। फास्ट बॉलर वहाब रियाज भी स्क्वाड का हिस्सा नहीं बन पाए। इंजामुल हक ने टीम कॉम्बिनेशन को बेहतरीन करार दिया, बाबर आजम की तारीफ भी की। बाबर आजम सारों को पता है कि इस टाइम हर फॉर्मेट का नंबर 1 प्लेयर है और टॉप प्लेयर है, और देखेंगे ये छोटी मोटी चीजें, कमजोरी वगैरह ना, ये आपके कैरियर के एंड तक भी चलती रहती हैं। कराची किंग्स ने भी ट्रेनिंग सेशन के लिए स्टेडियम का रुख किया। PSL 8 कराची में पहले मैच में पेशावर ज़ल्मी और कराची किंग्स 14 फरवरी को मद्दे मुकाबिल होंगे। जबकि कोयटा ग्लैडिएटर्स के हेड कोच मोइन खान कहते हैं पिछले 2 साल में टीम की परफॉर्मेंस बेहतर नहीं थी, इस मरतबा बेहतरीन कॉम्बिनेशन है। 2019 का टाइटल जीतने इस बार भी जीतेंगे। फॉर्चुनेटली लास्ट 2 इयर्स की जो परफॉर्मेंस थी वो इतनी अच्छी नहीं थी, सेटिस्फैक्ट्री थी हमारी, और जिसकी वजह से हम अपने जो है फैंस को क्लोज नहीं कर सके। बट अनफॉर्चुनेटली देयर आर सम रीजंस बिहाइंड इट, नॉट दी कहना चाहिए कि कोई एक्सक्यूजेज नहीं है। जो स्ट्रेंथ है हमारी, उसके कॉम्बिनेशन को देखते हुए इंशाअल्लाह ताला एक दफ़ा फिर अपने फैंस को हम इंटैक्ट करेंगे थ्रू आवर परफॉर्मेंसेस इंशाअल्लाह ताला, एंड विल ट्राई टू गेट द ट्रॉफी इंशाअल्लाह वंस अगेन लाइक वी डिड इन 2019 इंशाअल्लाह ताला। और अभी यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।